अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम टेसर के साथ मैं हूं अफजल यूबी। नाजरीन, FBR ने तमाम स्टेक होल्डर से 10 मार्च तक बजट 2021 और 22 के लिए तजावीज़ मांगी हैं। ताजिर बरादरी क्या चाहती है, हुकूमत की इस बजट में क्या हिकमत अमली होगी और ज़मीन हक़ाइक़ क्या कहते हैं। नाजरीन, इससे पहले कि मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, माहिरीन सवाल से क्या कहते हैं उनकी राय जानते हैं। ये बजट के हवाले से जो आपका चैनल काविश कर रहा है जी, ये बड़ी अहम बात है कि कैसे लोगों को गाइड किया जाए और वो तजावीज़ रखी जाएं गवर्नमेंट के सामने कि लोगों को, बल्कि आम पब्लिक को, पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी और FBR के जो मसाइल हैं और उनमें कोई तरमीम जिससे लोगों को फ़ायदा हो, बिज़नेसमैन को कोई एडवांटेज मिले और आम पब्लिक की ज़िंदगी आसान हो, ऐसी तजावीज़ ज़रूर रखनी चाहिए। अब जैसे अप्रिशिएबल बात है कि पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने एक इक़दाम किया कि रेस्टोरेंट वगैरह पे 5% डेबिट कार्ड की सहूलत दी गई। अगर उस पर कोई पेमेंट करेगा तो उसको 5% टैक्स देना पड़ेगा। तो मैंने देखा है कि रेवेन्यू की तादाद में काफ़ी इजाफ़ा हुआ और लोग बड़े पुरएतमाद तरीके से डिजिटल पेमेंट भी करते हैं, जिससे उसकी पेमेंट का भी एक सिरा हाथ में आ जाता है और इसी तरह उनके एक्सपेंसेस भी किसी हद तक जांचे जा सकते हैं और गवर्नमेंट को भी पता चल जाता है कि किसने क्या किया और रेवेन्यू की चोरी करना मुश्किल है। इसी तरह जब हम सिंगल डिजिट में रखेंगे अपने टैक्स को तो कैलकुलेशन बढ़ेगी और मेरा ख्याल है कि रेवेन्यू हम जिस तरह टारगेट करते हैं उससे ज़्यादा अचीव कर सकते हैं इंशाल्लाह। तो हमारी ये इल्तमास है गवर्नमेंट से, चाहे वो पंजाब गवर्नमेंट हो चाहे फेडरल गवर्नमेंट हो, कि लोगों की ज़िंदगी में कोई आसानी के लिए कुछ पहलू दरकार हैं कि रोज़ बरोज़ जो महंगाई हो रही है और टैक्सेस का जो एक बहुत बड़ी भरमार लोगों के सर पे है, वो खाना खाते हैं, गाड़ी धुलवाते हैं, गाड़ी के रिपेयर करवाते हैं, तो उस पे पंजाब रेवेन्यू वाले भी टैक्स मांग रहे हैं और दूसरी सप्लाईज और जो दूसरी FBR वाले भी, लोग बड़े कंफ्यूज्ड हैं इस हवाले से। और अक्सर लोगों का हमसे ये सवाल है कि आया कि जो पेमेंट्स हम कर रहे हैं पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी में, वो उसको हम कैसे अपने खाते में FBR में एडजस्ट कर सकते हैं या किसी और हवाले से एडजस्टमेंट ले सकते हैं। तो उन्हें समझाना बहुत मुश्किल है जब हम उनको बताते हैं कि भी देखिए, पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी एक अलहदा महकमा है जहां आप सर्विसेज के हवाले से रजिस्ट्रेशन करवाते हैं अपनी, और ख़िदमात की रजिस्ट्रेशन, और उस पर जो आप मंथली जो सर्विसेज देते हैं उनके हवाले से टैक्सेशन की जाती है 16% या 5% जो रेट होगा। इसी तरह जब उनको बताया जाता है कि देखें, जहाँ दूसरे हवाले से है, कोई सप्लाईज़ हैं या कोई ऐसी गुड्स की तरसील है, तो आपको जो टैक्स देना पड़ेगा वो आपको FBR के तहत है और उसकी मंथली रिटर्न है, तो लोग काफ़ी मसाइल का शिकार हो जाते हैं और बेचारे कंफ्यूज हो जाते हैं। एक तो कोशिश ऐसी की जाए कि दोनों को किसी हद तक ऐसा समझाने में आसानी हो और रेट्स पे मुनासिब हों। तो सेल्स टैक्स के रेट को गवर्नमेंट को चाहिए कि सिंगल डिजिट में रखे। अब देखें 16 या 17% PRA और FBR के जो रेट्स हैं ये टू मच हैं कि एक बंदा 100 रुपये की वो जो है खाने की टेबल पे बैठा हुआ है और उसको 17 रुपये, उसको 16 रुपये उसको PST की मद में पे करने पड़ रहे हैं। लेकिन अगर वही जैसे अभी डेबिट कार्ड वाली वो आई है कि 5% है, अगर आप उस पर पे करेंगे तो इसे अगर 1 या 2% ले जाया जाए तो मेरा ख्याल है कि काफ़ी रेवोल्यूशन आएगा हमारी रेस्टोरेंट की इंडस्ट्री में। और इसी तरह और हवाले से अगर इसको लागू किया जाए, क्योंकि हमें चाहिए कि अपनी तादाद को, अपनी जो नंबर्स ऑफ़ टैक्स पेयर्स हैं, इनको बढ़ाया जाए। को जाके वो जो लोग पे कर रहे हैं उन्हीं को बार बार और उनसे ही डबल टैक्स लिया जाए, वो बेचारे इस वजह से खौफ व हिरास का शिकार भी रहते हैं कि हम रजिस्टर्ड हो गए हैं तो सारी मुसीबतें हमारे लिए ही हैं, और जो लोग रजिस्टर्ड नहीं हुए उनके लिए कोई मसाइल नहीं है, तो वो रजिस्ट्रेशन होने के बाद भी ख़तरे में रहते हैं। तो इसलिए
لوگوں کو انکریج کیا جائے، بجائے کہ دوسرے ہیلے بہانوں سے یا نوٹسز کے ذریعے ان کو ڈرایا جائے، دھمکایا جائے اور دوسرے ہتھ کنڈے استعمال کیے جائیں۔ ایمیکیبلی فرینڈلی ماحول میں تاجر تنظیموں کے ساتھ بیٹھ کر، لائر تنظیموں کے ساتھ بیٹھ کے ایک ایسا ایٹیچیوڈ ڈیولپ کیا جائے تاکہ ہمارے بجٹ میں آسانی ہو۔ جب ہمارے بجٹ میں کوئی ٹیکسز کے حوالے سے آسانی کے پہلو نکلیں گے تو لوگوں کو ریلیف ملے گا، عام پبلک کو ریلیف ملے گا، اور اسی طرح تاجر لوگ جو ہے وہ بھی اس حوالے سے خوشی کا اظہار کریں گے کہ دیکھیں ہمارا بزنس ڈیولپ ہوگا۔ دیکھیں اور جو ابھی دیکھیں چھوٹی چھوٹی اسکیمز جیسے پرائم منسٹر نے ابھی جیسے گھروں کے بنانے پہ اور اپنا گھر اسکیم ہے اور اس کے حوالے سے ایمنسٹی دی کچھ حوالے سے، تو اس کا طریقہ کار بھی تھوڑا ٹف ہے۔ اگر اسے اور آسان کیا جائے تو میرا خیال ہے کہ اور اس سیکٹر میں ہم ترقی کر سکتے ہیں۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ طریقہ کار کو سمپلیفائڈ طریقے سے لانا اور سنگل ڈیجٹ میں رکھنا اور لوگوں کے ریلیف پر سوچنا، یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے۔ اور جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں معاشرے میں تاجری تنظیموں کے حوالے سے، ہماری بارز کے حوالے سے، اور جو عام پبلک ہے، ان کی رائے کو بھی مقدم رکھا جائے کہ کس حوالے سے ہم بجٹ میں بہتر سے بہتر جو چیزیں ہیں ان کو امپروو کریں اور جو ہے لوگوں کو ایک ایسا بجٹ ملے جو پہلے جو ہے نا جی ابھی تک تو ایسا نہیں ہوا، لیکن کوشش کی جا سکتی ہے تاجر تنظیموں کے ساتھ بیٹھ کے کہ لوگوں کو ریلیف دینے کی کوشش کی جائے۔ تو ہماری یہ التماس ہے آپ کے چینل کے تھرو، ماشاءاللہ بڑی اچھی کاوش ہے آپ کے چینل کی، آپ لوگوں کی، کہ آپ تگ و دو کرتے ہیں، لوگوں کے مسائل کو اجاگر کرتے ہیں اور پھر لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کی لیے جو تجاویز ہیں وہ بجٹ سے پہلے دی جاتی ہیں۔ تو اسی لیے ہم آپ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ اپنے چینل کے تھرو یہ جو حکام بالا ہے، جو لوگ بجٹ بنا رہے ہیں، جو لوگ بجٹ پہ ورکنگ کر رہے ہیں، یا جو لوگ بجٹ کے بارے میں سوچ رہے ہیں، ان کو یہ تجاویز دی جائے کہ سنگل ڈیجٹ ٹیکس کیا جائے، 1%، 2%، تو سارے لوگ دینے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، اور اس کے طریقہ کار کو سمپلیفائڈ بنایا جائے، جیسے آن لائن پیمنٹس ہیں اور دوسرے ایسے کافی ڈیجیٹل ایکوپمنٹس کے ذریعے اس کی پیمنٹ ہے، اور کافی الحمدللہ ہمارے ملک نے ترقی کی اس حوالے سے کہ اب آن لائن پیمنٹس اور آن لائن جو ہے ایکسپینسز کا شیڈول ہے وہ بہت آسان ہے۔ تو اسی طرح ہم ڈیجیٹل ورک کو آگے رکھ کے، ڈیجیٹلائزیشن کو آگے لے جا کے اپنے قوم اور ملک کے لیے بڑی آسانی پیدا کر سکتے ہیں۔ جیسے ایک نیا اصول اب آ رہا ہے کہ جتنی بھی ٹرانزیکشن ہیں وہ ڈیجیٹل ہوں، کہ کسی کے ہاتھ میں کیش ہی نہ ہو، کیش لیس، جیسے کارڈ سے ہے، کسی آن لائن پیمنٹس ہیں۔ تو اس کے حوالے سے ہم بہت سیکیور ہو جائیں گے، معاشی ترقی بھی ہوگی، اور ہمارا جو پیسہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ تو کوئی ایسی اکنامیکل بندشیں آپ پر اسی لیے ہے کہ آپ کے پیسے کی ترسیل کا پتہ نہیں چلتا، تو اس حوالے سے کافی کوشش ہے اسٹیٹ بینک کی طرف سے، اور بڑی سختی کی گئی ہے FTAT کی وجہ سے۔ تو ان مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور کافی ایسی چیزیں ہیں جو بہتر سے بہتر ہو سکتی ہیں، تو اس بجٹ میں خاص طور پہ ہم آپ سے دوبارہ گزارش کریں گے کہ لوگوں کے مسائل کو اجاگر کیا جائے، ان کے لیے کچھ ایسا سوچا جائے کہ لوگ جو ہے فریلی بزنس کر سکیں، اور لوگ فریلی اپنے ایکسپینسز پہ ٹیکس بھی دے سکیں، کہ جو کھانا کھانے پہ، اپنی دوسری سروسز لینے کے حوالے سے جو ان کے ذہن میں خدشات ہیں وہ اتنے منیمم ہوں، یا ٹیکسز کے حوالے سے کہ ان کو ان کے سر پہ کوئی ایسا بوجھ نہ محسوس ہو۔ تو یہ بڑی اچھی سوچ ہے جس کو ہم ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے۔